जब मैं मस्जिद अक्सा में दाखिल हो रहा हूँ, गुंबद इसके पीछे नज़र है जो कि सुनहरे कलर का नहीं, सुरमई कलर का है। और ये जो डूम ऑफ रॉक है पीछे मेरे, ये खलीफा अब्दुल मलिक बिन मरवान ने तामीर की थी, जहाँ से हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमान पर तशरीफ़ ले गए थे। और उसके बिल्कुल सामने ये मस्जिद अक्सा है और इसका मेन दरवाज़ा बंद है। हम साइड वाले दरवाज़े से दाखिल होंगे। और मस्जिद अक्सा जिसका मतलब है दूर की मस्जिद, और यही माने जिसका ज़िक्र कुरान पाक में भी है। असल में इस पूरे हिस्से में जहाँ मस्जिद अक्सा और कुब्बतुस्सखरा कायम है, उसको अल-अक्सा कहा जाता है। और पहले अदवार में सुभान अल्लाह अल्लाहुम्मा अफ्तह ली अब्वाब रहमतिक, पहले वाले जो दौर थे उनमें मस्जिद अल-अक्सा को जामे अल-अक्सा भी कहा जाता था। मगर जब आखिर में तुर्क आए तो उस्मानी खिलाफत ने जामे अल-अक्सा को मस्जिद अल-अक्सा और पूरा जो कंपाउंड है जो 1 किलोमीटर का है, जिसमें डूम ऑफ रॉक है और ये मस्जिद अक्सा है और दूसरी 2-3 छोटी छोटी मस्जिदें हैं, उसको जो है हरम शरीफ का और हरम शरीफ का नाम और हरम शरीफ का दर्जा दे दिया था। यहाँ मैं ये बताऊँ आपको कि ये जो मस्जिद अक्सा है, इसकी तामीर जो है वो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के दौर में हुई। उन्होंने इसकी तामीर करवाई थी। यहाँ पर इससे कबल ये जो जहाँ पर मस्जिद है, जहाँ पर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम अम्बिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इमामत की थी, यहाँ पर पहले मस्जिद नहीं थी या कोई मकबरा नहीं था, यहाँ पर कोई निशानी नहीं थी। लेकिन हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब यहाँ पर आए और 1,24,000 अम्बिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यहाँ पर नमाज अदा की, तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने इस जगह को तलाश करके इसको मस्जिद में तब्दील कर दिया था, मस्जिद बना दी थी। लेकिन जब ईसाइयों ने सलीबी जंगें हुई, ईसाइयों के हाथे ये इलाका चढ़ा, तो उन्होंने अपना महल और कुब्बतुस्सखरा को जो है चर्च में तब्दील कर दिया था। लेकिन जब सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने जब यहाँ पर फ़तह हासिल की, तो उन्होंने इन जगहों को दोबारा से अपनी असल हालत में तब्दील कर दिया था। अभी आप ये देखें कि इसमें आपको तुर्क टच भी नज़र आएगा, पुराना उमवी टच भी यहाँ पर तामीर में नज़र आएगा। अब यहाँ पर ये सवाल पैदा होता है कि ये जो जगह है, अगर मुसलमान यहाँ पर आए और उन्होंने नमाज़ पढ़ना शुरू की, जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर तमाम अम्बिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो नमाज अदा की, उनके साथ इनकी इमामत करवाई, तो फिर असल में ये मकाम पहले क्या था, इससे कबल क्या था? तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यहाँ पर आमद से पहले ये मकाम यहूदियों के लिए जो है काफ़ी मज़हबी अहमियत का हामिल था। ये मेन दरवाज़ा मेरे पीछे, और जिस जगह पर ये मस्जिद अल-अक्सा कायम है, ये मकाम यहूदियों के लिए काबा की तरह की एक शनाख्त था। मतलब वो इसको अपना काबा कहते थे। और इस मकाम को रॉयल बेसिलिका यानी शाही दरबार या रॉयल शाही बारादरी भी कहा जाता था। इस इमारत को यहूदियों के जो है दूसरी काबे के तौर पर उन्होंने इसको एक्सटेंशन दी, और इस इमारत से निकल के यहूदी जो है राबाई जो है या उनके काहन जो हैं, वो एक बिगल बजाता था, हॉर्न बजाता था, जो कि सींग का बना हुआ होता था। तो रोमन्स ने जब जो हैकल सुलेमानी को बर्बाद कर दिया, तो उन्होंने और इस जगह को तहस नहस कर दिया था, मुसलमानों से पहले की बात है। तो तब से उन्होंने कहा कि अब हमारा यहाँ पर 3rd टेम्पल बनेगा। और ये मस्जिद अक्सा, जहाँ पर ईसाई कहते हैं कि यहाँ पर पहले मरियम का चर्च था, लेकिन इसकी कोई हिस्टोरिकली कोई जो है ना प्रूव नहीं हो सका। जिस तरह यहूदियों के लिए अहम है, हमारे लिए भी अहम है अब तो, क्योंकि ये हमारे लिए किबला था, इसकी तरफ हम जो है मुँह करके नमाज़ पढ़ते थे।
اور یہودیوں کے نزدیک یہ ہولی آف ہولیز یعنی مقدس سے مقدس ترین جگہ ہے، اور ان کے نزدیک یہ ہے کہ ان کی مذہبی کتابوں کے مطابق 3 کمانڈمنٹس جو ہیں تورات کی جو 10 تختیاں تھیں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کوہ طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دی تھی، دفن ہے یا دفن تھیں، اور جس جگہ وہ تختیاں دفن تھیں وہ جگہ ٹھیک قبۃ الصخرہ کے بیچ پتھر کے نیچے ہے، اور اسی وجہ سے اس مقام کو تقدس کو برقرار رکھنے کے لیے یہودی جو ہے اس پورے حصے میں داخل نہیں ہوتے، کہ یہ کہتے ہیں وہ پائمن آ جائیں، وہ ادھر ہیں ڈوم آف راک میں۔ اس جگہ کو جو ہے مختلف ناموں سے پکارا جاتا ہے۔ مسلمان جو ہے اس کو حرم شریف یا بیت المقدس کہتے ہیں، یہودی اسے ٹیمپل ماؤنٹ کے نام سے پکارتے ہیں۔ تو دیکھیں اب مختلف مذاہب کے لیے یہ بڑی اہم جگہ ہے، اور یہاں پر یہ آپ کو سامنے جو ممبر رکھا ہوا نظر آ رہا ہے، یہ ممبر یہ سلطان صلاح الدین ایوبی جب آتا تھا تو اس کے ساتھ 2 ممبر 3 ممبر ہوتے تھے کہ جو اس نے بنوائے ہوئے تھے، ایک مسجد الاقصیٰ کے لیے، ایک دمشق کی جامع مسجد کے لیے، اور ایک مسجد الخلیل جو ہیبرون میں ہے، وہاں پر بھی ہم جائیں گے انشاءاللہ۔ تو یہاں والا جو ممبر ہے وہ ایک یہودی انتہا پسند گھس آیا تھا، اس نے مسجد میں آگ لگاتی تھی، مسجد کی کافی حصے کو نقصان پہنچا۔ یہ سندل کی لکڑی کا بنا ہوا ہے، تو یہ ممبر جل گیا تھا۔ اب اس ممبر کی دوبارہ کاپی کر کے اس کو یہاں پر رکھا گیا ہے۔ اوریجنل ممبر جو ہے وہ جل چکا ہے، باقی جو 2 اوریجنل ممبر ہیں مسجد الخلیل میں اور دمشق کی جامع مسجد میں وہ ابھی بھی وہاں پر موجود ہیں۔ تو یہ جو ہے یہاں پر لوگ تلاوت میں مصروف ہیں، کافی بڑی جگہ ہے۔ میں بھی اب تھوڑی سی تلاوت کر لوں اور 2 رکعت نماز صلاۃ مسجد بھی پڑھیں، دعا کریں۔ یہاں پر کافی لوگ آرام بھی کر رہے ہیں، بڑی پرسکون جگہ ہے، اور دل میں ایک ہیبت سی طاری ہے کہ اللہ کے گھر میں آپ کھڑے ہوئے ہیں اور اللہ کے حضور پیش ہیں، اور یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں پر محراب میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر 1,24,000 انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی امامت کی تھی، اور یہاں پر صف در صف، قطار در قطار، کندھے سے کندھا ملائے 1,24,000 انبیاء نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی ابتدا میں نماز ادا کی، قیام کیا، رکوع کیا، سجدہ کیا، اور اللہ کی بڑائی اور برتری کو مانا۔ بس اپنے آپ کو ذرا اس زمانے میں لے جائیں، ماضی کے اندر، تو اس کیفیت کو محسوس کرنا اور اس مجمع کو محسوس کرنا اور اندازہ لگانا کوئی مشکل نہیں ہوتا، اور اصل میں وہی کیفیت کو ہم نے اپنے ذہن میں لانا ہے اور اللہ کے حضور دعا کرنی ہے، جیسے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، تمام انبیاء علیہ السلام نے کی، اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، رشتہ داروں کے لیے، عزیز و اقارب کے لیے، والدین کے لیے، اور پوری امت، خاص و خاص پوری امت مسلمہ کے لیے، کہ اللہ سبحانہ و تعالی یہود کے پنجے سے اس علاقے کو آزاد فرمائے اور مسلمانوں کو یہ علاقہ واپس ان کے پاس واپس آئے، کیونکہ جب یہ مسلمانوں کے پاس علاقہ تھا تو تمام یہود عیسائی امن اور سلامتی کے ساتھ یہاں پر رہتے تھے، لیکن جب بھی یہ علاقہ غیر مسلموں کے پاس گیا ہے تو ہمیشہ یہاں پر مسئلے مسائل ہی رہے ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ یہ مسجد جو ہے یہ بالکل ایک پہاڑی پر واقع ہے، کھڑکی سے آپ باہر دیکھیں، باہر آپ کو اولڈ سٹی آف ڈیوڈ، ٹیمپل ماؤنٹ لیفٹ سائڈ پر، اولیو ماؤنٹ، وہ سب آپ کو نظر آتا ہے۔ ابھی ہم ویلنگ وال کی طرف جائیں گے انشاءاللہ، کہ جہاں پر یہودی جو ہے اپنی تورات کی تلاوت کرتے ہیں، ویلنگ وال کے سامنے روتے گریہ کرتے ہیں۔ چلیں نماز ادا کریں مسجد میں۔